अस्सलाम वालेकुम मेरी फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपसे एक अलग से टॉपिक पर बात करना चाह रही थी। मेरी जो है ना जानने वाली उसकी बेटी आई हुई थी, वो जो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था, उसने ईद पे आई थी और उसने कहा कि मैंने जो है ना ईद की शॉपिंग करनी है। तो हम बाज़ार गए हुए थे और मैं इतनी हैरान थी कि हम लोग कुछ और सोच रहे होते हैं, हमारी किस्मत में कुछ और लिखा हुआ होता है। तो हम लोग शॉपिंग कर रहे थे तो रेट शेट मुका रहे थे, कुछ चीज़ें ले रहे थे, कुछ रह गई थी। तो इधर से उसको फ़ोन आ गया कि उसके मामू की डेथ हो गई और वहीं हम लोगों को इतनी परेशानी का सामना करना पड़ा और ज़िंदगी इतनी अजीब सी लग रही थी कि भाई एक दफ़ा एक साइड पे हम लोग खुशियाँ मना रहे होते हैं, हमें पता ही नहीं होता दूसरी तरफ जो है ना मौत का सामान होता है। तो वो वहीं पे भी जो है ना इतना परेशान हो गई, दूसरे शहर में उसको जाना पड़ गया था। तो मैं जो है ना ये चीज़ें लेके इतनी हो जाती, परेशान हो जाती है कि भाई ये ज़िंदगी किस तरह की बंदे को समझ ही नहीं आ रही होती। ज़िंदगी के चैप्टर जो है ना दिन ब दिन ऐसा लग रहा होता है जैसे कि मुश्किल से मुश्किल होते जा रहे होते हैं। तो वो कहते हैं ना कि आपको पता ही नहीं होता कि आपका जो है ना ज़िंदगी खुशियाँ मना रहे होते हैं और आपका कफन मार्केट में आया बड़ा होता है और आपको पता भी नहीं होता। तो उसके जो है ना मामा को पहले उनको ब्रेन हैमरेज हो गया था, फिर वो ठीक भी हो गए थे। तो उनको हार्ट का मसला भी था, हार्ट का मसला भी उनका ठीक हो गया था, वो बिल्कुल ठीक हो गए थे। थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर रहे थे और वो चलने फिरने के काबिल हो रहे थे। तो वो इतने खुश होते थे कि अब मैं 3 महीने बाद जो है ना खड़ा हुए। तो और वो इतने खुश हुए ना। इंसान की ज़िंदगी कितनी बेबस है ना, हम अल्लाह के बगैर कुछ भी एक कदम भी नहीं उठा सकते। तो वो जो है ना 3 महीने के बाद जो है ना खड़े हुए थे और वो इतने खुश होते थे कि मैं खड़ सक रहा हूँ और 2-3 कदम उठाते थे। तो और वो इतने खुश होते कि अब मैं चल पड़ूँगा। तो इतनी वो हैरान हुई, कहती देखें अब वो बेचारे सुबह नाश्ता कर रहे थे और उन्होंने पानी मांगा है, 2 घूंट पानी पिए और वहीं सीधे लेट गए और उनकी जो है ना डेथ हो गई है। पर ज़िंदगी इतनी हैरान कर देने वाली चीज़ है कि बंदे को समझ ही नहीं आ रही होती। हम लोग मार्केट में थे, आधा का जो है ना थोड़ा सा व्लॉग बनाया हुआ था। ये थोड़ी उसकी बेटी वो इस तरह की तस्वीरों का शौक़ था, कुछ उसने तस्वीरें ली थी। तो मैं कोई उसने बर्तन शर्तन लेने थे अपने साथ लेके जाने के लिए, भाई ईद के लिए उसको छोटी छोटी चीज़ें लेने का शौक़ है, मग्गे शग्गे लेने का और इस तरह के ना। तो इस तरह की चीज़ें ले के ना जो है ना वो बेचारी ले रही थी और छोटी मोटी चीज़ें कर रही थी। तो एक तो व्लॉग मैंने वहाँ उसके साथ बनाए थे, तो मैंने कहा चलो उसी के साथ जो है ना मैं आवाज़ लगा देती हूँ। तो बीच में हमें ये वाली खबर मिल गई, तो मैंने कहा चले मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर करती हूँ कि ज़िंदगी कितनी मुश्किल है, कितनी टफ़ है। कि हम लोग जो है ना जो चल फिर रहे होते हैं, हम और तरह की परेशानियों में घिरे हुए होते हैं, हमें ये एहसास ही नहीं हो रहा होता कि सेहत कितनी बड़ी चीज़ है, कितनी बड़ी नेमत है। हम सेहत को ऐसे ले रहे होते हैं कि जैसे भाई ये तो बस हमें मिल जो गई है, मुफ्ती में मिल गई है। जो लोग परेशान हैं, जो अस्पतालों में पड़े हैं, जो बेडों पे पड़े हैं, जिनको नालियाँ लगी पड़ी हैं, टूटियाँ लगी पड़ी हैं, उनसे पूछे ज़िंदगी क्या है। कोई गुर्दों वाली मशीन पे लगा हुआ है, कोई कुछ कर रहा है, कुछ कर रहा है ना। तो ज़िंदगी की दौड़ में ऐसे दौड़ रहे हैं जैसे हमने ना पूरी ज़िंदगी इसी दुनिया में गुजारनी और हम लोगों को मौत भी नहीं आनी है। आप बाज़ारों में देखें, आप लोग जो है ना किसी भी छोटी मोटी जगह पे चले जाएं ना, वहाँ लोग ऐसे फिर रहे होते हैं जैसे जो है ना भाई मौत को याद ही जैसे कोई नहीं करता। दिल में हर कोई करता होगा, जाहिर सी बात है। अब ऐसा तो कुछ नहीं हो सकता कि कोई ना करता हो। तो ज़िंदगी एक तमाशा है, एक परेशानी है और कुछ भी नहीं है इसके अलावा। तो हम लोग दुनिया की उलझनों में उलझ के हम लोग जो है ना अपनी ज़िंदगी को जो है ना परेशान करके रखा हुआ है और जो पता ही नहीं होता कि मौत सर पे मंडरा रही होती है। तो अच्छे भले होते हैं, बंदा जो है ना वो तरस रहा होता है कि मैं किस तरह ठीक हो जाऊँ, मैं उठ जाऊँ, मैं चल फिर लूँ। और हम जो चल फिर रहे होते हैं वो दिमाग को लेके बैठे होते हैं, ज़हनी परेशानियाँ लेके बैठे होते हैं और फ़िक्रमंदी हमें खा जाती है। तो ज़िंदगी जो है ना ऐसी एक जो है ना मिक्सचर सही है, समझ ही नहीं आ रही होती है कि भाई हम बंदा क्या करे, किस चीज़ में खुश हो। जो बंदा दिन में वक्त में बड़ा होता जा रहा होता है, ज़िंदगी उलझनों में उलझलता जा रहा होता है, ज़िंदगी की लुत्फ़ अंदोज़ी बंदे के अंदर से ख़त्म होती जा रही होती है। तो वक्त बड़ी अजीब सी चीज़ है। बहरहाल हम लोग जो है वहाँ पे गए हुए थे और रंडे मंडे से कुछ चंद शॉपिंग की, वहाँ से कोई अच्छी चीज़ें मिल जाती होती है ना बंदे को, तो वो ले रहे थे। तो हम लोगों को तो हम वही मैं आपको दिखा रहे थे कि देखें हम लोग कितने गाफिल हैं ना। तब तक जब तक हम ये चीज़ें ले रहे थे हमें कुछ पता नहीं था कि कहीं डेथ हुई है या कुछ और हुआ है। तो हम लोग जनाब वैसे चीज़ें ले के और बच्ची जो है उसने ले के साथ जानी थी, वो खुश हो रही थी और अपनी चीज़ जो है ना शॉपिंग एंजॉय कर रही। ईद वक्त का मौका भी था, तो उसने कहा कि चले भाई जो है ना इस तरफ आगे वो चीज़ें ले लेती है। उसको ज़रा पता है ना ब्रांड शरैंड कैसे होते हैं। तो यहाँ से भाई लंडे मंडे में आ जाती है ना सस्ती चीज़ें, भाई जो चीज़ 2000 की होगी यहाँ से मिल जाएगी वो 700-800 रुपये की, 1000 रुपये की ना। तो वो फिर यहाँ पे आती होती है, तो वो यहाँ पे आके एंजॉय कर रही होती है। तो मैंने उसको कहा कि भाई जो है ना तुम चीज़ें ले लो। और वो अपनी चीज़ें ले रही थी और ईद की शॉपिंग कर रही थी और साथ वो लेके जाने के लिए चीज़ें इकट्ठी कर रही थी। तो वक्त इतनी अजीब चीज़ है। अब यही बंदे होते हैं, आप 5 साल पहले क्या पिछले साल देखे ना, बंदा रोज़े रख रहे होते हैं, पकौड़े इतने शौक से वो कहते मेरे मामू खाते थे, उनको ज़रा भी नहीं होता था वो दिल का मसला है या हार्ट बीपी का मसला है। वो हर चीज़ भी सही खाते थे और अपना ख्याल इतना रखते थे, हर वक्त बीपी चेक करते रहते थे। अपना जो है ना शुगर की तो खैर उनको नहीं थी, दवाइयाँ खाते रहते थे,
کاٹ کی اور خود اپنا چیک اپ کرانے جاتے تھے اور سارے کام خود کر رہے ہوتے تھے, کسی کی مدد نہیں لیتے تھے, اور اتنے ڈسپلن والے تھے, اتنے صاف ستھرے تھے. تو بہرحال وہ ان کو پریشانی آ گئی, ان کے گھر میں کوئی فنکشن بھی ہونا تھا شاید, وہ اس کی وجہ سے وہ بھی رک گیا نا. تو وہ پورشن وغیرہ کو بنوا رہے تھے اپنے بیٹے کی شادی کے لیے, تو وہ بھی بیچارے دیکھے قسمت میں نہیں تھا. تو زندگی جو ہے نا ایک ایسا لمحہ بندے کو جو ہے نا سمجھ آ جاتی ہے کہ وقت بڑی عجیب چیز ہے. وقت جو ہے نا انسان کو جو ہے نا سمجھا کے رکھ دیتا ہے کہ بھائی میں اللہ کی اپنی ایک پاور ہے. آپ کی ساری پلاننگ دھری کی دھری رہ جانی ہے دنیا میں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہونا اگلا سال آنا بھی ہے کہ نہیں. یا پچھلے سال وہ آرام سے بیٹھے تھے, روزے رکھ رہے تھے عید پہ, وہ جو ہے نا مطلب ساروں کا بڑا خیال کرتے تھے. تو اب دیکھیں اس ٹائم وہ جو ہے نا چلے گئے ہیں. لیکن بھئی ایک طرح کی خوشی بھی تھی, رمضان مبارک میں گئے, جمعرات کا دن تھا, جمعے کی رات ان کو قبر میں آئی تھی. ہم نے یہی سنا ہے نا, جو لوگ جمعے کی رات کو قبر میں جاتے ہیں نا, تو ان کے لیے وہی جو ہے نا آسانی ہوتی ہے, اللہ ان کو جنت میں جگہ دیتا ہے. اللہ کا تعطیل بہت ہی بڑا ہے نا, وہ تو خیر اللہ کرے ہر مسلمان کو جنت میں جگہ دینا. تو یہ مارکیٹ تھی. اب دیکھیں نا رلا ملا سا گچڑ مچڑ سا میرا بلاگ بن گیا ہے, مطلب کیا نہ کتا کیا ہے, میں کچھ رہی ہوں. تو یہ چیزیں لے رہے تھے لوگ, اور لوگ اتنے پریشان بھی تھے نا. وہاں پہ لنڈے پہ بھی کافی مہنگائی ہو گئی ہے. پہلے بندہ 200 کی کوئی قمیض لے آتا تھا, اب تو جو ہے نا برانڈ کی قمیض 800 کی قمیضیں لگی ہوئی تھی نا. بندہ جو ہے نا حیران ہوتا ہے کہ ہم کس دور میں جی رہے ہیں نا, کہ آج کے دور میں بھی بندہ لنڈا بھی افورڈ نہ کر سکتا تو کیا بنے گا بندے کا. تو غریب لوگ آتے ہیں عید و شیدوں پہ, اب غریب یہاں سے بھی چیزیں نہیں لے سک رہے ہیں نا. آپ سوچیں اس ملک میں بندہ کیسے جیے. تو وقت جو ہے نا وہ تو انسان کو بڑا کچھ سکھا دیتا ہے. اب دیکھیں یہ چیزیں پڑی تھیں, چاہے بک رہی ہیں چاہے نہیں بک رہی ہیں, کسی نے لینی ہے کسی نے لینی, ان کا ریٹ وہی کا وہی ہے. تو کوئی بیگ وغیرہ اس طرح کی چیزیں لینی پڑ گئی تھی, تو وہ بھی جناب یہ دیکھیں بھائی یہ کاسمیٹک کی دکان سے وہ چیزیں لے رہی تھی. میں نے تو مجھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے سارا کوئی نقلی شکلی مال پڑا ہے. جو لوگ زندہ ہوتے ہیں, جو لوگ صحت مند ہوتے ہیں, وہ اس طرح کی جو ہے نا زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. ان کو تو کوئی اور فکر نہیں ہوتی کہ بھئی میں فلانی چیز لے لیتا ہوں, فلانا سوٹ لے لیتا ہوں, فلانی جوتی لیتا ہوں, فلانی برانڈ پہ سیل لگی وہاں بیگ لے لیتا ہوں. جو بندہ پریشان ہوتا ہے, جو بیمار ہوتا ہے, اس کو تو یہی ہوتا ہے کہ میں کسی طرح صحت مند ہو جائے. جب ہم صحت مند ہوتے ہیں تو ہم بیمار ہونے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, پریشان ہو رہے ہوتے ہیں, فلانا سوٹ, فلانا گھر, فلانی چیز میری, یہ چیز. تو یہی چیزیں انسان کو جو ہے تکلیف دیتی ہیں کہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو پریشان کر کے اپنے آپ کو بیمار کر لیتا ہے. جب بیمار ہوتا ہے تو اب کہتا ہے میں کسی طرح ٹھیک ہو جاؤں. تو انسان کی فطرت بھی اللہ تعالیٰ نے خوب بنائی ہے کہ بھائی جو ہے نا وقت جو ہے نا انسان کو وہ اپنا جو ہے نا اثر دکھا کے چھوڑتا ہے. اب دنیا میں ایسے کئی لوگ ہیں جن کے ماں باپ کو 20 25 سال ہو گئے ہیں, وہ فوت ہو گئے ہیں. تو وقت ان کو ٹھنڈا کر دیتا ہے, ان کو مرہم لگا دیتا ہے. ان کو یہ فیل ہوتا ہے کہ پتہ نہیں وہ کبھی تھے ہی نہیں. اب جن کے ابھی بھی مرے ہوں گے وہ کہیں گے اب ہم ان کے بغیر کیسے جئیں گے. مطلب اللہ نے ایک سسٹم بنایا ہے. اب اللہ نے قرآن میں بھی کہا ہے کہ ہم آپ کے دماغوں کو ایسا کر دیں گے کہ آپ دنیا میں کبھی آئے نہیں تھے. مطلب کہ اگلی نسلیں ہوں گی, اگلی نسل جن لوگوں نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا ہوا وہ تو ان کو کیا پتہ ہے ہم کس کی بات کر رہے ہیں. جنہوں نے دیکھا ہوا ہوگا وہ یہی بات کرتے. کوئی ایک زمانہ ہوتا تھا, ہماری پھوپھیاں ہمیں کس سے سنا رہی ہوتی تھی کہ ہم بچپن میں ایسے ہوتے تھے, ایسے ہوتے تھے, ایسے ہوتے تھے. تو اب ہمارے اوپر یہی ٹائم آ گیا کہ اب ہم اپنے بچپن کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ اب وہ سارے بڑے ختم ہوتے جا رہے ہیں, اگلی نسلیں آتی جا رہی ہیں, اور ایسے اللہ کا جو ہے نا نظام چل رہا ہے. دنیا میں رون کے میلے لگی ہوئی ہیں, کوئی جو ہے نا ہر کسی کو اپنی پڑی ہے, کوئی کسی کو کوئی پرواہ شرواہ کوئی نہیں ہے. اور وقت جو ہے نا ایسے ہی بس ہم دھکیل رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, نہ ہو رہے ہیں, بس گزر رہا ہے. تو باقی کے کیا ہے کہ جو ہے نا زندگی جو ہے نا آپ کوشش ہو اللہ کے قریب گزاریں, اللہ کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہیں. کہ کوئی پریشانی ہو تو ظاہر ہے وہی کاٹتا ہے, لیکن جو وقت مقرر ہے وہ آپ دعائیں کر لیں, جو مرضی کر لیں, وہ آ کے رہتا ہے, وہ نہیں ختم ہوتا. تو اللہ تعالیٰ سے ہم بھائی میری تو یہی التجا ہے کہ جو ہے نا اللہ اپنے راستے پہ چلائے, اپنے ذات سے ہمیں جو ہے نا ہماری ذات سے اللہ خوش ہو جائے, اور ہمیں مطمئن کرے, اور ہماری نمازوں میں اتنی برکت ڈال دے کہ بھائی جو ہے نا ہمیں سکون محسوس ہو کہ بھائی ہم اللہ کے حاضر ہوئے ہیں تو ہمیں ہر چیز مل جائے. ہمیں یقین اور پختہ یقین ہمارے اندر ڈال دے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز جو ہے نا تھوڑی ہیلپ بھی کر دیا کرے. چینل جو ہے نا عجیب سا ہوا, اس حالت میں بندہ بھی ولاگنگ کر رہا ہو, سوچے بندے کا دل ہی نہیں لگ رہا ہوتا. تو بہرحال آپ سے گزارش ہے جو ہے نا چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر بھی کریں, مہربانی.